इतना नुकसान हमें इंडिया ने नहीं पहुंचाया जितना ये अफगानिस्तान ने पहुंचा दिया हमें। काबुल में पाकिस्तानी सिफारत खाने पर गोलियां बरसा दी गईं। फायरिंग का मकसद पाकिस्तानी सिफारतकारों को नुकसान पहुंचाना था। आज पाकिस्तान के जो एम्बेसडर हैं काबुल में, उनके ऊपर हमला हुआ और ज़ाहिर बात है वो एक बड़ा शर्मनाक चीज़ है जिसको देख के सारे जो पाकिस्तानी हैं वो परेशान हैं। इंडिया ने अफ़गानिस्तान के अंदर बहुत ज़्यादा मेहनत की है, लेकिन जब पाकिस्तान के लोग वहाँ पर जाकर मेहनत करते हैं तो उनको अजीबोगरीब नाम दहशतगर्द का नाम दिया जाता है। लेकिन आज अगर वहाँ पे तालिबान हुकूमत जो है अफ़गानिस्तान में वो पाकिस्तान की मदद नहीं कर रही। देखिए ना, जब 15 अगस्त 2021 पिछले साल जब तालिबान ने काबुल में पूरे अफगानिस्तान पे अपना कंट्रोल संभाला, पाकिस्तानी नाज़िमुल उमूर और दीगर हुक्काम को वक्ती तौर पर वतन वापस लाया जा रहा है। लेकिन 15 अगस्त से लेकर आज तक आप देखिए तो जो एक तब्दीली आई है, एक लिहाज से केस स्टडी भी बना सकते हैं कि किस तरह भारत की सफारतकारी और हमारी सफारतकारी में क्या फ़र्क है। बट द थिंग इज कि इस तरह का हमला होना ये अच्छा शगुन नहीं है। वो तो बिल्कुल नहीं, वो तो ना आपके आइन को मानते हैं, ना आपके मुल्क को मानते हैं, ना आपकी रियासत को मानते हैं। 2 दिन पहले पाकिस्तान की डिप्टी फॉरेन मिनिस्टर हिना रब्बानी कर साहिबा ने विज़िट किया काबुल का। 2 दिन पहले ये खबर आई है कि कुछ जो 20 प्रोजेक्ट्स भारत ने बंद कर दिए थे तालिबान के आने के बाद, अब वो दोबारा शुरू हो रहे हैं डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। आज पाकिस्तान के जो एम्बेसडर हैं काबुल में, उनके ऊपर हमला हुआ और ज़ाहिर बात है वो एक बड़ा शर्मनाक चीज़ है जिसको देख के सारे जो पाकिस्तानी हैं वो परेशान हैं कि पाकिस्तान की क्या जो पाकिस्तान की जो पॉलिसी है वो अफ़गानिस्तान की क्या है। अब ये जो बेसिकली तो वो चार्ज डी अफेयर हैं उबैदुर रहमान निज़ामानी साहब, मेरा ख्याल आई थिंक ये फॉरेन सर्विस से गए हैं और ज़्यादातर गुमनाम ही नज़र आए हैं। लेकिन ऑब्वियसली हमने तो बड़ा मौलवी समझ के भेजा कि यार वो जाएंगे, मौलवी साहब हैं हमारे, तो शायद वो कुछ चीज़ें वहाँ जो तालिबान हैं वो खुश होंगे। लेकिन ज़ाहिर बात है टीटीपी वाले जो हैं उन्होंने थोड़े दिन पहले ही कहा है कि वो पाकिस्तान के जो है वो अटैक्स दोबारा शुरू करेंगे। अब ज़ाहिर बात है, मैं तो आपको पता है इस सेगमेंट पे बड़ी पुराना कह रहा हूँ कि ये टीटीपी जो है ये अफ़गान तालिबान के साथ मिली हुई है। अब ये असैसिनेशन अटैम्प्ट निज़ामानी साहब पे होना एम्बेसी कंपाउंड के अंदर, आप देख लें कि क्या अफ़गानिस्तान जो है वो हमें प्रोटेक्ट कर भी सकता है कि नहीं कर सकता। अब हमने कह दिया जनाब कि वो अफ़गान गवर्नमेंट जो है वो ये करे वो करे, हमारे बंदों का ख्याल रखे, इन्वेस्टिगेशन कराए, ये कराए वो। उन्होंने क्या कराना, उन्होंने कुछ भी नहीं कराना। उन्होंने पहले क्या किया हमारे लिए। जहाँ अफ़गानिस्तान और भारत के ताल्लुकात में आहिस्ता आहिस्ता गर्मजोशी पैदा हो रही है, वहाँ हम ये भी देख रहे हैं कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के माबैन जो ताल्लुकात हैं उनमें एक खिंचाव तनाव सी सूरत हाल पैदा हो रही है। और ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, इसको हमें एक लिहाज से केस स्टडी भी बना सकते हैं कि किस तरह भारत की सफारतकारी और हमारी सफारतकारी में क्या फ़र्क है। देखिए ना, जब 15 अगस्त 2021 पिछले साल जब तालिबान ने काबुल में पूरे अफ़गानिस्तान पे अपना कंट्रोल संभाला, उससे पहले भी हम जानते हैं और उस वक्त भी भारत बड़े अरसे से तालिबान की मुखालिफत करता रहा है, बल्कि उनके साथ तो इंगेजमेंट भी भारत की पॉलिसी का हिस्सा नहीं था। लेकिन 15 अगस्त से लेकर आज तक आप देखिए तो जो एक तब्दीली आई है, क्योंकि 15 अगस्त को जब तालिबान ने काबुल पे कंट्रोल किया और पूरा फिर अफ़गानिस्तान पे कंट्रोल लिया, तो उस वक्त यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की जो प्रेसिडेंसी थी वो भारत के पास थी और भारत ने बड़ी स्किलफुली एक करारदाद भी पास करवा दी 30 अगस्त को, और उसमें बड़ा कहा गया कि जी जब तक तालिबान हुकूमत एक ब्रॉड बेस्ड गवर्नमेंट, एक रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट नहीं लाते, उस वक्त तक हम तालिबान के हुकूमत को तस्लीम नहीं कर सकते। और फिर जो ख़वातीन के हकूक़ के बारे में भी है कि उनको काम करने का हक़ होना चाहिए, उनको तालीम का, पढ़ने लिखने का हक़ होना चाहिए। तो ये तमाम वो बातें हैं जो उस रेजोल्यूशन 2593 में हैं।
پھر اس کے بعد ایک اور جنوری میں بھی ایک اور ریزولوشن پاس ہوئی 2615. تو بھارت نے تو طالبان کے خلاف پوزیشن لی جب طالبان حکومت میں آئے، اور اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک پروسیس شروع ہوا. بھارت نے پہلے اپنا سفارت خانہ بند کیا، اس کے بعد پھر کھول دیا، اور اب 2 دن پہلے یہ خبر آئی ہے کہ کچھ جو 20 پروجیکٹس بھارت نے بند کر دیے تھے طالبان کے آنے کے بعد، اب وہ دوبارہ شروع ہو رہے ہیں ڈیولپمنٹ پروجیکٹس. تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ بھارت نے اس کے باوجود کہ ہمیشہ سے ہی بڑی سخت پوزیشن لی ہے طالبان جو ہیں افغانستان کے خلاف، لیکن اب ان کو بھارت کو اس بات کا ادراک ہے کہ وہ، یا ان کی ایک پوزیشن ایسی ہو گئی ہے کہ انہوں نے اپنی سفارت خانی کو بڑے اچھے طریقے سے پوزیشن کیا ہے، جہاں وہ اپنے آپشنز نردرن الائنس جو ہے یا نیشنل ریزسٹنس فرنٹ جو ہے ان کے ساتھ بھی انہوں نے اپنا رکھا ہوا ہے. اور ابھی ہرات سیکیورٹی ڈائلاگ بھی تاجکستان میں ہوا ہے جس میں بھارت نے بھی شرکت کی ہے. تو اس لحاظ سے وہ اپنے تمام آپشنز کھلے رکھتے ہوئے انہوں نے طالبان کے ساتھ بھی انگیجمنٹ کی. اور اب ان کو ایک لحاظ سے وہ اسپیس جس کا خطرہ تھا کہ بھارت وہ اسپیس لوز کر جائے گا افغانستان میں، وہ ایک لحاظ سے بھارت نے اس سے ریکور کر لیا ہے. جو پاکستان کو اسپیس ملنی چاہیے تھی، وہ بھارت کو جو اسپیس لوز کرنی چاہیے تھی، یوں کہیے، وہ بھارت نے لوز نہیں کی. اچھا، بات ہو رہی جی پاکستان کی ایمبیسی کی، اور پاکستان کی ایمبیسی ان افغانستان کابل میں، اور اس وقت بھی ایمبیسی بند نہیں ہوئی تھی جب طالبان نے ٹیک اوور کیا تھا. پاکستان، چائنا اور غالباً قطر کی ایمبیسی ایسی تھی جو کھلی رہی. لیکن اس وقت ایسا لگ رہا ہے کہ سچویشن بہت تیزی کے ساتھ تبدیل ہو رہی ہے، اور اس کے پیچھے کیا مقاصد ہیں وہ بھی کوشش کریں گے اس کو ڈسکس کرنے کی. افغانستان کے دارالحکومت کابل میں پاکستان سفارت خانے پر ہونے والے حملے میں ایک پاکستانی سیکورٹی گارڈ شدید زخمی ہوا ہے. حکومت پاکستان کے مطابق اس قاتلانہ حملے کا مقصد کابل کے سفارت خانے میں موجود ہیڈ آف مشن ناظم الامور عبید الرحمان نظامانی کو نشانہ بنانا تھا، مگر وہ محفوظ رہے ہیں. یاد رہے کہ عبید الرحمان نظامانی نے گزشتہ ماہ 4 نومبر کو ہی کابل سفارت خانے میں بطور ہیڈ آف مشن اپنے کام کا آغاز. یہ افغانستان جو ہے نا، یہ شروع سے ہی منافق ہے. یہ سب ضیاء اللہ کی پالیسی ہے. اس نے ہمیں یہ بیماری چموڑ دی ہے. انہوں نے ہمیں یہ کلاشنکوف اور دہشت گردی کا تحفہ دیا ہے. اور تیسرا کام یہ کیا کہ کالا باغ ڈیم اتنا مشہور ڈیم تھا، اس کو ختم کیا ہے. تو یہ 25 سال ہو گئے ہیں ہم یہ سزا بھگت رہے ہیں. یہ بیماری ہمیں چمڑی ہوئی ہے. اگر ہم دیکھیں افغانستانی لوگ جو افغانستان کہا جاتا ہے کٹر مسلمان ہیں، اگر ہم دیکھیں تو ہم مسلمان کا دشمن بنا ہوا ہے. بھائی وہ منافق ہے. میں نے پہلے کہا وہ پاکستان کے شروع سے ہی دشمن ہے. تو مسلمانی منافق کیسے ہو سکتے؟ مسلمانی ایک طرف چھوڑ دیں، یہ منافق ہیں، شروع سے ہی منافق ہیں. دیکھیں نا، ہم نے ان کی ہر طرح مدد کی ہے. کنک بیچتے ہیں، انجینئر بیچتے ہیں، ترقیاتی کام وہاں کر رہے ہیں. اس کے بدلے میں وہ ہمیں کیا تحفہ دے رہا ہے؟ کلاشنکوف دے رہا ہے، دہشت گردی دے رہا ہے، دھماکے کر رہا ہے. انڈیا اور پاکستان کی 2 جنگیں ہوئی ہیں. اتنا نقصان ہمیں انڈیا نے نہیں پہنچایا جتنا یہ افغانستان نے پہنچا دیا. ہمیں اتنی فورس مار دی ہے، اتنا 2 جنگوں میں ہمارا نقصان نہیں ہے. اگر ہم دیکھیں نا تو طالبان اور افغانستان کا ہم نے ہمیشہ ساتھ دیا، لیکن انہوں نے بیک اینڈ پہ ہم لوگوں کو ہمیشہ رکھا ہے. اگر ہم انڈیا کی بات کریں تو انڈیا کو انہوں نے ہمیشہ پریفرنس دی ہے. ایون اگر ابھی ہم دیکھیں تو انڈیا کے کتنے پروجیکٹ افغانستان میں سٹارٹ ہونے والے ہیں. کیا لگتا ہے وہ انڈیا کو اتنی پریفرنس کیوں دے رہے ہیں؟ بھائی یہی وجہ ہے کہ وہ اس کے شروع سے ہی دشمن ہیں، ان کو پریفر دے رہے ہیں اور اتنے پروجیکٹ کام کر رہے ہیں. جو انہوں نے کہنا ہے تو ویسے ہی انہوں نے کر. انڈیا ایک بڑی اکانومی ہے اس وجہ سے. یہی وجہ ہے ان کی مارکیٹ جو ہے نا ہم سے بہت بڑی ہے. اور ویسے بھی پاکستان نے بہت ساتھ دیا افغانستان کا، مگر انہوں نے ہمارا ساتھ بالکل نہیں دیا. سر کیا لگتا ہے کہ کہا جاتا ہے انڈین لوبی ہے جس کی وجہ سے پاکستان کے ہمیشہ برا کیا جاتا ہے. پاکستان ایک مسلمان قوم ہے. کیا آپ کو لگتا ہے ٹرکی دیکھیں، ہم افغانستان دیکھیں یا کوئی بھی مسلم کنٹری دیکھیں تو مسلم کنٹری کو ہمیشہ پریفرنس دی جاتی ہے ہر ملک میں، لیکن صرف پاکستان کو بیک اینڈ پہ رکھا جاتا ہے؟ وائی؟ یہ
पाकिस्तान की जो जब से सियासत शुरू हुई है